वक्त हम पीएफ हॉस्पिटल मौजूद हैं जहां पर रऊफ हसन साहब को पहुंचाया गया है। मलिहा हाशमी एंकर पर्सन है, इस वक्त पहुंची हैं और रऊफ हसन साहब से इनकी अभी मुलाकात भी हुई है। सबसे पहले मलिहा ये बताएगा कि इब्तदाई तौर पर क्या मालूम हो सका है, क्या इस वक्त इंफॉर्मेशन मिल रही है, किन की जानिब से ये हमला किया गया है और उस वक्त आप मिलकर आ रही हैं रऊफ हसन साहब से, क्या इस वक्त कंडीशन है बताइएगा। हमला तो जी ख्वाजा सिराव ने किया, ख्वाजा सिराव ने हमला किया है और वो नामालूम ख्वाजा सिरा थे। तो अब देखते हैं वो कौन थे। सीसीटीवी फुटेज तो आ गई है, वीडियो में भी जाहिर है कि वाज़ेह तौर पे पता लग रहा है जिस तरह से उन पे चाकू से हमला किया गया है। तो आपके सवाल का एक लफ्ज़ी जवाब ये है कि ख्वाजा सिराव ने हमला किया। और क्या इस हवाले से आपकी बात हुई है रऊफ हसन साहब से, वो क्या बताते हैं? वो बताते हैं कि 4 अफराद थे और एक ने बातचीत शुरू की और फिर 3 आ रहे थे वॉक करते करते। ज़ाहिर है पूरी प्लानिंग थी पहले से, तो फिर वो हमलावर हो गए उन पर। और ये एक स्प्लिट सेकंड की बात है, ये ऐसा नहीं है कोई कि 2 मिनट के लिए हमला होता रहा है। ये सेकंड्स में मतलब ये सारी वो गेम करके अपनी निकल गए, भाग गए। और अल्लाह का शुक्र है कि कैमरे की आंख ने सारे मंजर को महफूज तो कर लिया है। सो अब हमारे जो रियासती इदारे हैं, जो हमारे कानून और आइन पर अमल दरामद करवाने के जो ज़ामिन हैं इदारे, अब उनके लिए बहुत आसान है मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाना, उनको कानून के मुताबिक सज़ा देना और एक प्रेसिडेंट सेट करना कि अगर कोई किसी मासूम शहरी पे, निहत्ते शहरी पे इस तरह से हमला करेगा तो उसको पाकिस्तान में आइन और कानून नामी चीज़ एग्जिस्ट करती है कि जो उसको जवाब दे करेगी। अच्छा, ये भी इस वक्त खबरें गर्दिश कर रही हैं कि गुज़श्ता रोज़ भी उन पर अटैम्प्ट किया गया रऊफ हसन साहब पर ख्वाजा सिराव की जानिब से, लेकिन वो बाल बचे, ये भी खबरें अभी अल्लाह खैर करे। ख्वाजा सिराव को पता नहीं क्या उन्होंने कोई शान में गुस्ताखी कर दी है रऊफ हसन साहब ने। तो इंशाल्लाह अभी डिस्चार्ज होके जब आते हैं तो उनसे ज़रा तफसील से पूछेंगे कि आपने कोई क्या वो कर दिया है। मुझे तो ये लगता है कि जो इनके मुखालिफिन है ना, मुझे ये लगता है, मेरी एक अपनी पर्सनल असेसमेंट है कि इनके जो मुखालिफिन हैं, चूँकि उनको ये पता है कि हाल ही में हमने देखा कि पुलिस को कभी किसी शहर में ख्वाजा सिरा फैंटी लगा रहे हैं, कभी कहीं पे ख्वाजा सिराओं से पुलिस को मतलब मार पड़ रही है। और फिर जब तफ्तीश की गई तो पता चला कि जब तहकीक की गई तो पता चला कि ख्वाजा सिरा गलती पे नहीं थे, पहले उनसे छेड़छाड़ की गई थी, उसके बाद पुलिस को मार पड़ी। तो मुझे लगता है कि शायद उनके मुखालिफिन कुछ स्कोर्स सेटल करने के चक्कर में कि सोशल मीडिया पे ज़ाहिर है इस वक्त जो पंजाब पुलिस है वो पंजाब हुकूमत के ताबे है। तो जब पंजाब पुलिस को ख्वाजा सिराव ने मारा उनकी अपनी गलती की वजह से, तो बैकलैश उसका सोशल मीडिया पे हुकूमत पे भी आया। तो मुझे लगता है कि जिसने भी ये घटिया हरकत कराई है उसके जहन में शायद ये भी कोई हो कि कोई स्कोर सेटल किया जाए, कि तजलील की जाए कि देखो जी ख्वाजा सिराओं को फैंटी पै गई। ख्वाजा सिरा अल्लाह की बड़ी प्यारी मखलूक है, क्रोमोसोमल डिफॉर्मिटी के साथ ज़रूर वो पैदा होते हैं, लेकिन वो बड़ी प्यारी मखलूक है अल्लाह की। उनको इस तरह से यूज़ करना ये मेरे नज़दीक बड़ा शर्मनाक। मलिहा, इस वक्त आप मिलकर आ रही हैं रऊफ हसन साहब से, तो उन्होंने पर्सनली क्या बताया? क्या उनको किसी किस्म की थ्रेट्स थी इससे पहले? वो तो थी, वो कहते हैं कि मैं एंटिसिपेट तो कर रहा था कि खुदा न खास्ता कभी भी मेरा कोई नुकसान किया जा सकता है, लेकिन एज सच उन्होंने ये नहीं बताया कि कोई कॉल्स पे थ्रेट्स आ रही थी या किसी ने कहा है। लेकिन ये उनके अपने अल्फाज हैं कि आई वॉज ड्रेडिंग समथिंग टू हैपन। मुझे अंदाज़ा था, मैं एंटिसिपेट कर रहा था कि कुछ ना कुछ जो है वो होगा, क्योंकि ज़ाहिर है मैंने बड़ी क्लियर कट एक पोजीशन आजकल पॉलिटिक्स पे ले रखी है। तो मुझे अंदाज़ा था कि कभी ना कभी मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा सकती है, लेकिन ये इतना गिर के मतलब ख्वाजा सिरा नामालूम लिबास पहन के इस तरह से आएंगे, ये मैंने नहीं सोचा। तो मलिहा, जैसा कि आपने कहा कि उनको ये खदशात थे, रिजर्वेशंस थी कि उनको अटेम्प्ट किया जा सकते उन पर, तो क्या वजह थी कि वो अकेले वहाँ पर गए? कोई सिक्योरिटी गार्ड, कोई सिक्योरिटी अमला उनके साथ नहीं था? ये बात आपकी दुरुस्त है, इसकी उनको एहतियात करनी चाहिए थी और आइंदा भी करनी चाहिए कि साथ मतलब कोई ना कोई किसी को रखें। लेकिन पता है अल्लाह मालिक है, मैं बताऊँ, अगर अल्लाह ने हिफाजत करनी है ना तो 600 हमलावर भी हों तो भी आप बच जाएंगे। और अगर आपकी जब लिखी हुई है ना, तो आप ये देखें शाहरग से बिल्कुल आधे इंच के फासले पे उनको लगी है, यानी शाहरग से बिल्कुल करीब उनको कट लगा है। तो खुदा न खास्ता ये आधा इंच थोड़ा सा शाहरग वाली साइड पे होता तो किस चीज़ से उनको उन पर अटेम्प्ट बड़ा शार्प ब्लेड बताया जा रहा है, बड़ा शार्प ब्लेड था जिससे मारा गया। अच्छा, और बड़ा डीप कट है। और कहाँ पर चोटें आई हैं? बस उनके जबड़े पे, राइट साइड पे ना, ये इधर आई है और इधर बस ज़रा सा फ़र्क था कि वो शाहरग हिट हो सकती थी, लेकिन अल्लाह ने बड़ी बचत की, अल्हम्दुलिल्लाह। किसने वहाँ पर उनको छुड़ाया? और जो ऐनी शाहिदीन वहाँ पर मौजूद थे वो क्या बता? शाहिदीन तो थे, लेकिन ज़ाहिर है चैनल का, क्योंकि मैं भी ऑब्वियसली जब प्रोग्राम होस्ट करती हूँ तो हमारी टीम होती है जिसमें गेस्ट कोऑर्डिनेटर है, जो दीगर हमारे टीम के मेम्बरान होते हैं, 1-2 लोग ज़रूर हमारे गेस्ट्स को
نیچے تک چھوڑنے کے لیے سی آف کرنے کے لیے جاتے ہیں یا ریسیو کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو پھر جی این این کے عملے نے جو ویڈیو بنی ہے تو اس میں تو ڈاکٹر شاہد مسعود نظر آئی ہیں ان کے ساتھ, اور باقی ظاہر ہے کہ وہاں پہ جو عملہ موجود تھا جی این این کا وہ بھی ساتھ آیا ہے, اور آ کے انہوں نے مطلب ان کو ایمرجنسی میں جو ہے وہ لے کر آئے. تو ڈاکٹرز کیا بتاتے ہیں؟ حملہ کیا ہے اور کیا ہے تو پتہ لگ گیا, کروایا کس نے ہے یہ بہرحال تفتیش سے تحقیق سے پتہ چل جائے گا. دس از فار دی انسٹیٹیوشنز آف پاکستان ٹو فگر آؤٹ کہ یہ کس نے کروایا ہے, اور جس نے بھی کروایا ہے اس کو آئین اور قانون کے مطابق قانون پر عمل درآمد کروانے والے اداروں کو سزا دینی چاہیے. میم یہ بتائیے گا اسپیشلی ان دنوں پاکستان کی جو حالت اظہار ہے اس پہ افسوس ہی کیا جا سکتا ہے, جو اداروں کی حالت اظہار ہے اس پہ افسوس ہی کیا جا سکتا ہے کہ ہم کس طرف چل پڑے ہیں. پچھلے دنوں 2 دن پہلے 2 طلباء کو شہید کیا گیا ڈی چوک میں, بڑی بے رحمی سے ان کا قتل کیا گیا, ان پہ گاڑی چڑھائی گئی, اور آج پھر ایک غیر معمولی سرگرمی دیکھنے کو ملی ہے. یہ بس وہی بات ہے کہ اصل میں بات یہ ہے کہ جو بھی آئین اور قانون کو پامال کرنے والے لوگ ہیں ان کو یہ لگتا ہے, اور بہت حد تک صحیح بھی لگتا ہے, کہ عوام تب تک نہیں آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے پرامن احتجاج کے لیے تب تک نہیں نکلے گی جب تک ان پہ خود ہاتھ نہیں پڑے گا. اصل بات یہ ہے عوام اگر اپنے ووٹ کے تحفظ کے لیے پرامن طریقے سے نکلا کرتی آج سے کئی سال پہلے, دھاندلی کا شور تو ہر الیکشن میں ہوتا ہے, تو اگر بہت پہلے سے ہمارے بڑوں نے آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے احتجاج کیا ہوتا اور چیزوں کو ایز اٹ از ایکسیپٹ نہ کیا ہوتا تو آج پاکستان کی نوجوان نسل کو اتنی بھاری قیمت ادا نہ کرنی پڑ رہی ہوتی. اور ابھی بھی میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج آپ دیکھیں ماشاءاللہ, پہلے جس طرح سے ہوتا تھا کہ شہباز شریف صاحب کی لیکڈ آڈیو کالز موجود ہیں کہ جس میں وہ بتاتے تھے کہ بڑے بھائی جان کی یہ خواہش ہے کہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کی سزا اتنی نہیں اتنی کر دیں, تو آج الحمدللہ جو کرپٹ عناصر نظام میں موجود ہیں پاکستان کی عوام نے ان کو اپنے ووٹ کی طاقت سے ایسی ٹکر دی ہے ماشاءاللہ کہ اب آپ دیکھتے ہیں کہ آئین پر عمل درآمد کروانا جو چاہتے ہیں جینوئنلی لوگ, وہ پہلے بیچارے خاموش ہو جاتے تھے غلط چیزیں دیکھ کے, آج وہ بول رہے ہیں. تو بہتری کی امید کی جا سکتی ہے انشاءاللہ. اور سب سے بڑی بات یہ اللہ کا بہت شکر ہے کہ رؤوف حسن صاحب کی جان بچ گئی ہے اور ان کا جبڑا بھی بچ گیا, اور ان کا جو شہرک پہ جو کٹ لگ سکتا تھا خدا نخواستہ وہ بھی بچ گیا. میم یہ بتائیے گا کہ ابھی ہم پہنچے ہیں تو کیسی ہے سر کی طبیعت, اور وہ خطرے سے باہر ہیں کیا, کہاں پہ چوٹیں آئی ہیں, کون لوگ تھے؟ دیکھیں یہ جو ہمیشہ یاد رکھیں, کیونکہ میں نے خود بھی ایک دفعہ ایک جگ ٹوٹا تھا تو وہ گلاس میرے پاؤں سے تھوڑا سا اوپر پھر گیا تھا, اور وہ اتنا ڈیپ کٹ تھا شیشے کا کہ جس کی وجہ سے مجھے اس وقت فوری طور پر اتنی پین محسوس ہی نہیں ہوئی. تو جتنا زیادہ ڈیپ کٹ ہوتا ہے آپ کو اس وقت نہیں اس کی تکلیف محسوس ہوتی ہے, آپ کو تھوڑی دیر بعد ہوتی ہے. تو رؤوف حسن صاحب الحمدللہ ابھی تو بات چیت کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کیا تماش بین ویسے لوگ ہیں ہمارے کئی کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ مجھے وہ ناحق اس طرح سے مار کے بھاگ رہے ہیں, تو 15-20 لوگ بس کھڑے ہو کے ہنس رہے ہیں اور عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں. پھر چینل کا عملہ آیا اور انہوں نے مجھے لے کے اور بھاگے ہاسپٹل کی طرف. تو یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے بات چیت تو وہ کر رہے ہیں, اور شارک بھی بچ گئی ہے اللہ کا شکر ہے, اور ان کا جبڑا بھی بچ گیا. ابھی آپ اندر تھی میم, تو وہاں پہ پارٹی رہنماؤں کی جانب کون شخصیات ابھی تک یہاں پہ؟ بیرسٹر گوہر موجود ہے, بیرسٹر سلمان صفدر کی ٹیم یہاں پہ آئی ہے, اور بھی ہم نے 3-4 جو دیکھے ہیں لوگ پی ٹی آئی کے جو سینئر رہنما ہیں اور سینئر ان کی جو میڈیا ٹیم ہے, صبغت اللہ ورک اور رضوان ملک, یہ سب موجود تھے. ان کی اپنی فیملی موجود تھی اور وہ اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے, صدقہ دے رہے تھے, اور بڑی مطلب یہ شکر کا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جان بچائی. آپ کو کیا لگتا ہے آج ڈسچارج کر دیا جائے گا رؤوف حسن صاحب کو؟ اتنی اسٹیبلٹی ہے ابھی ان میں؟ ابھی ان کے نا اسٹچز لگ رہے ہیں, ابھی ان کا پروسیجر ہو رہا ہے, تو آئی کانٹ سے, یہ ڈاکٹرز بتائیں گے کہ آج ان کو انڈر آبزرویشن رکھا جائے گا یا کل وہ ان کو چھوڑتے ہیں. جی کر لو, کرنے ڈن. ایک سیکنڈ میم. جی